अस्सलाम वालेकुम। गुड मॉर्निंग जी, इनके प्रोग्राम का आज का शुमारा लेके आपके मेज़बान हाजिर खिदमत हैं। हमें उम्मीद है कि आप बख़ैर व आफियत होंगे। पिछले चंद रोज़ से बारिशों का सिलसिला शुरू हुआ है। अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि ये बारिशें हमारे लिए बेहतर साबित हों, हमारे फसलों के लिए, हमारी फ़जाओं के लिए, कश्मीर के लिए, जम्मू कश्मीर के लिए ये एक नेक शगुन, नेक फ़ाल साबित हों और हमारे लिए ये एक ऐसी नवीद लेके आए जो बाहर के मौसम में इंशाल्लाह हमारे जो अभी पहाड़ी इलाके हैं वहाँ पे बर्फबारी की भी इतलात हैं, तो हमारे लिए ये एक ऐसा तोशा बने जो बाहर के मौसम में आहिस्ता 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 पिघल कर हमारे खेतों को सैराब करे और हमारे लिए नवीद और मसरत ले का पैगाम लेके आए। आज का प्रोग्राम लेकर के दो मेज़बान आपकी खिदमत में हाजिर हैं। मैं रहूँगा आपके साथ आपका मेज़बान जावेद और मेरा साथ निभाएंगे मेरे लखते जिगर साहब जिलानी। बहुत बहुत शुक्रिया आपका जावेद साहब। और कैसे हैं आप? वसा अल्लाह का एहसान और आफियत हैं अल्हम्दुलिल्लाह। मैं अभी देख रहा था कि तो इस वक्त काम अभी थोड़ी सी ठंड भी है जी, तो आप चाय की गर्म प्याली से अपने हाथ गर्म कर रहे थे। इंसान छो दपान बांध पालो इस कर्मी तेज बांध बांध तो मगर मैं पे उतर पेट बे काड़े और अभी जो ये गर्म चाय की चुस्कियां होती हैं ये गर्माहट का एक एहसास देती हैं और उसके अलावा हमें अच्छा लगता है ये सर्दी के मौसम में जब हल्की हल्की ठंड हो टाइम वेस्ट चाय चीन करा बड़ा खुश इंसान चाय चीन चाय एक सासन मगर दर याले ताज को सासन पश्ट हसराए वसा रूद खुश करा रात की तुझे खुश करा सी पेवान टीन पे पेवान सो साउंड उसका उस साउंड से मगर इस टीन वगैरह सुन इस यूज करा या जन ये कोटिंग से करित कलरिश कोटिंग अच्छा से ठसराय तक तिस गसा की सफेद टीन उस सा जबरदस्त तो टीन टीन गसा आज छन वन सो मनतो तो वरुद सो हिसाब आ किताब वन छन जीत के कत लेवल पे रूद पेवान अगर तम साथ मैसे तीस पेवान ऑन अ लाइटर नोट। बहरहाल मौसम बिल्कुल एक तब्दील हुआ, एक चेंज हुआ और देखा कि हमने बालाई इलाकों में बर्फ भी पड़ी। सो कंप्लीट कॉन्ट्रास्ट उस पजी पड़ी में वंद पलव इस गर्मी बांध तुम पे बे काड़ी गर्म मलबूसा तो और मैं देख रहा हूँ कि आपने जो कोट लगाया तो अशु गर्म ही कोट लोगों तो उससे मुझे अंदाजा लगा तो इसने शायद बांध गर्मी तुमने पालव देता इससे ये भी अंदाजा लगाया जा सकता। थोड़ा सा उम्र का तकाजा भी, आप काफी काफी छोटे हैं माशाल्लाह हमसे और दबन शुर तो गुर गई का था ये मचाने लगा की। और एक अहम बात साहब हम प्रोग्राम की वसात से अपने नाजरीन तक ये गुजारिशात पहुंचाएंगे कि बारिश के मौसम में एक चीज देखने को मिलती है कि जब कहीं कहीं पे सड़कों पे पानी जमा हो जाता है, पानी भर जाता है तो हम जब गाड़ियों में सफर करते हैं जो साहिब सरवत लोग होते हैं इमजन अल्लाह ताला करमी छा संगिनी इमन जिनको ये इस्तात होती है कि वो गाड़ियों में सफर करें वो बाद में तेज गाड़ी चला करके ऐसी हरकत पैदा करते हैं कि आपस में छिकवा थान तो उसकी वजह से जो अभी हमारे बच्चे स्कूल जाते हैं हमारे दो ऑफिस वगैरह में जाते हैं तो उनकी जो मलबूसात है उनके कपड़े जो वो गंदे हो जाते हैं बाद में बड़ा मुश्किल होता है घर वापस जा करके उन कपड़ों को तब्दील करना। बेहतर हो सी कि ये जो चीज़ें हैं ना इंसान थोड़ा सा एहतियात से काम ले और इसके अलावा ये सब चीज़ें जब आपको कहीं पर पानी भर गया है अगर है कुंजे आपको पता ही नहीं है कहीं वहाँ कोई घड़ा तो नहीं है बहुत जो खुदा नखास्ता एक्सीडेंट्स का सबब बन सकता है और वैसे भी एक्सीडेंट्स तो काफी सारे राइज होते हैं। हमने पिछले दिनों देखा ईद के दिनों देखा डॉक्टर इकबाल सरीम है हमारे बड़े मॉलेज हैं यहाँ एसएमएचएस हॉस्पिटल में उन्होंने एक बाइट दी थी एक न्यूज चैनल को कि 60% ऑफ द एक्सीडेंटल केसेस ड्यूरिंग द ईद डेज वो नौजवान लड़के थे जो रैश ड्राइविंग या रेकलेस ड्राइविंग या वो स्टंट्स वगैरह कर करके हॉस्पिटल पहुंचे थे तो कोर पद पनन गैर के ईदियान बदल तो चुत चीजा यहाँ पहुंचे अस्पताल। बिल्कुल डॉक्टर साहब आपने दो बातें की गोडनिच बात करू तो उससे यु रूज पे वहाँ पे गसान जमा गसान तम पसान छिक तो उसमें जो है हमें बहुत एक स्विक सेंस की बहुत ज्यादा जरूरत है इसमें कि अंडरस्टैंडिंग शायद जरूरत शूर शायद
ضرورت کہ اگر اس پکان دس مقصد یوجولی بہ ہاں دوری اگر تین پکان بہت ہاں دوری کہ تھوڑا سا کرو لت پہ تھوڑا سا کرو ڈرائیو ہلکہ پہ اور دوسری بات ڈاکٹر صاحب جو آپ نے کہا نا رائز آن الارمنگ سچویشن ہے چاہے سو عید یا چاہے سو ایم ور عید ورے ایسن تو ریسنٹلی ہم نے دیکھا آن ہائی وے بھی ڈوڑا میں ایکسیڈنٹ ہوا جہاں پہ پانچ جو ہے لکمے اجل ہوئے تو اس کے حوالے سے ڈاکٹر صاحب ایک بڑا ہی ایک تو روڈز جو سب سے امپورٹنٹ فیکٹر ہے اس میں ایک انجینئرنگ فیکٹر اینڈ اس کے ساتھ ساتھ ہی لا انفورسمنٹ جو بہت ویک ہے انفورسمنٹ آف لا تو اس پہ تھوڑا سا جو ہمارے اہل اقتدار ہیں ان کو اس پہ فوکس کرنا چاہیے کیونکہ اشو بچھان کہ ایک ایک طریقے سے آپ نے کہا کہ بچے جو ہیں عید پہ عید اسپیشل تم نیران ڈرائیو کران سٹنٹس کران اس حوالے سے یہ بھی میں نے دیکھا کہ عید پہ میں نے بھی ٹریول کیا بچوں نے ہیلمٹس لگائے ہوئے تھے بٹ اسٹل انڈر ایج ہے تمن لائسنس آسان وہ بھی ایک ایشو ہے تو اس حوالے سے تھوڑا سا جو ہے جو ہمارے جو اہل اقدار ان کو فوکس کرنا چاہیے اینڈ اپارٹ فرام دیٹ جو روڈس ہے روڈ سیفٹی یا یوں کہہ لیں کہ روڈس وائڈننگ یا لیول میں جو روڈس ہونے چاہیے جیسے آپ نے بھی کہا کہ پاٹ ہولز ہیں تو وہ جو ہے ضروری مینٹین کرنا تاکہ جو ہے بہتر ایک لیکن ایک بات یہاں پہ اور بھی ہم کہنا چاہیں گے وہ یہ کہ جو پولیس کا عملہ ہے جو ٹریفک پولیس ہے یا نارمل پولیس بھی جو کہیں کہیں پہ ٹریفک کو ریگولیٹ کرتے ہیں تو وہ تو آپ کو صرف راستہ دکھا سکتے ہیں نا اس کے بعد آپ چلیں کیسے چلائیں کیسے وہ تو آپ جب تک ہم اپنا انفرادی اور اجتماعی شعور بیدار نہیں کریں تو اس چیز میں کوئی اتنا بڑا بدلاؤ آنے کی توقع نہیں رکھنی چاہیے جب تک ہم خود نہیں بدلیں جب تک ہم یہ نہ دیکھیں کہ کوئی راہگیر ہے کہیں میری وجہ سے اس کو تکلیف نہیں پہنچے گی یا یہ کہ اگر تیز پاکت میں ان سدما یہ آئی تھے پڑھ کے بما گس خدا رچن حج سک شکار ایکسیڈنٹ سک شکار اللہ تعالیٰ تھین کر سارے رش تو رفاقت سارے تھین بسیات و سلامت ہماری گزارشات یہی ہوتی ہیں ہم اپنے لیے بھی یہی بالکل یہی بات کہتے ہیں اور آپ کے لیے بھی یہی بات کہتے ہیں دعا بھی کرتے ہیں ہمیشہ کوشش بھی یہی ہوتی ہے کہ ہم سب محفوظ رہیں اچھی حالت میں رہیں اور اپنے لیے اپنے گھر والوں کے لیے ہم باعث مسرت بنیں باعث دکھ باعث کرب ہم ثابت نہ ہو جائیں اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ یہ دن اچھے سے گزریں اور ہم میں وہ شعور اجتماعی شعور سماجی شعور اور انفرادی شعور پیدا ہو جائے بالکل آج کا دن بھی اچھے سے گزرے اور آج کے دن کی ہم شروعات کرتے ہیں ایک خوبصورت نغمے سے اسد اللہ یلدوز صاحب کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے وادی کے چوٹی کے گلوکاروں میں ان کا شمار ہوتا ہے انہی کا کی آواز میں گایا ہوا یہ خوبصورت نغمہ آیا چاہتا ہے اس نغمے سے پروگرام کی خوبصورت شروعات کرتے ہیں اور نغمے کے اس پر آئیں گے تو آپ تک پہنچائیں گے آج کے جو ہمارے مہمان ہیں ان کے ساتھ ملاقات کرائیں گے آپ کو آپ دیکھتے رہیے اپنا فیوریٹ بریک فاسٹ شو گڈ مارننگ جی اگر بہار دل منئی جگر سٹ اگر بہار دل منئی جگر سٹ اسن مشی کن نظر تل ود اگر بہار دل ونئی شبل امار ہو تار ہری دل بچھی نصف شبل امار ہو تار ہری دل بچھی دیوار باس نئی ہوا
خوش آمدید ناظرین آپ کا ایک اور بار اپنے من پسند پروگرام جس کا نام ہے گڈ مارننگ جے این کے اور ناظرین محترم آپ کی ملاقات کرائیں گے آج کے ہمارے مہمان سے لیکن آپ جانتے ہیں ایک وقفے کے لیے رکنا ہوگا تو بنے رہیے ہمارے ساتھ دیکھتے رہیے اپنا من پسند پروگرام گڈ مارننگ جے این کے لوٹتے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد کشمیر ایک نام ایک احساس جس کی پہچان دکھتی ہے پشمینہ کے دھاگوں کی باریکی میں مہمان نوازی کے ذائقے میں موسیقی کی کشش میں اور ہر گھر کی ہر دیوار میں جو بنے ہیں خیبر سیمنٹ سے اور کشمیر کے ہر ذرے کی طرح دل سے خیبر سیمنٹ دل سے بنا آپ کا استقبال ہے پروگرام گڈ مارننگ جے این کے میں اور اس وقفے کے بعد اب وقت ہو چلا ہے کہ ہم آپ کی ملاقات آج کے مہمان سے کرائیں گے ایک ایجوکیشنسٹ کو ہم نے آج دعوت دی ہے اپنے پروگرام میں جنہیں پڑھنا اور پڑھانا دونوں اچھے لگتے ہیں ان کی زندگی کے تجربات ان کی کشمکش ان کی جد و جہد کے بارے میں آپ کو بتائیں گے یہ خود بزبان حال آج کے پروگرام میں ہمارے مہمان جو ہیں یہ ڈین اسکول آف ایجوکیشن سینٹرل یونیورسٹی آف کشمیر ڈاکٹر سید ظہور احمد گیلانی صاحب السلام علیکم اور آپ کا پروگرام میں والہانہ استقبال ہے السلام علیکم جاوید صاحب اینڈ السلام علیکم تو ناظرین حضرات تو اچھی بات ہے میں خوش ہوں کہ آپ نے مجھے دعوت دیا اپنے زہر نصیب ہمارے لیے بڑی شرف کی بات ہے کہ آپ آج پروگرام میں تشریف لائے آپ سے سیکھنے کو بہت کچھ ملے گا آپ پڑھنے میں بڑے اچھے ہیں آپ کی کافی رچی ہے پڑھنے میں لیکن پڑھانے میں بھی زبردست مہارت رکھتے ہیں ڈین ہیں ابھی آپ اسکول آف ایجوکیشن سینٹرل یونیورسٹی کے تو اس پہ تو ہم ضرور بات کریں گے سینٹرل یونیورسٹی کے حوالے سے وہ سب سفر کے حوالے سے جو ابھی آپ کی انتظامی ذمہ داریاں ہیں یا تجربات کران چھو باقی چیز ایکسپیرمنٹس نئے ایکسپیرینسز گسان چھ مگر گوڑے سب زانن کہ ظہور صبن تعلق کت جائے سیر مز زائو تو ابتدائی تعلیم بچپن وغیرہ کمہ انمان گزرو تو پتہ کرو اختصار سے کرو ات پہ کت تو تمہیں پتہ کرو باقی معاملات شکریہ جاوید صاحب بہت اصلی روزان ہی پورہ بٹگن ناؤ اکس لکٹس مکس گام کاپرنس ملک لکٹ گام بالکل کاپرن ونان ات کاپرن ہی پورہ بٹگن اخ لکٹ گام شپین ڈسٹرکس مس بہ زامت ابتدائی تعلیم میں پنہ گامس مز گورنمنٹ ہائی سکول کاپرنس مز بالکل کاپرنس مز اصل سکول تو ہائی سکول اس پہ بہت ٹویلتھس ووتس تو ٹویل یہ ات بنو ہائر سیکنڈری بنو اس ونکس تھی ہائر سیکنڈری تو مے کور ٹویلتھس تان اتی تعلیم سفر پن کمپلیٹ فسٹ پہ ٹویلتھس سبجیکٹس امی وز اس ٹینتھس تین آسان جنرل سبجیکٹس بائیفرکیشن نائنتھس مز تو الیونتھس مز روٹ مے میڈیکل فل زالجی باٹنی مطلب بہم امتحان تھی پاس کرو تم وز ٹرینڈ یم وقت تھی ذکر کران امی وز صرف آسان سو انجینئر یا ڈاکٹر چیز پتہ تم وز پہ چناؤ کہ نسا بہ پک برو بہ پار بہ کر تحقیق بہ کر ریسرچ باقی چیز یہ اسا اتفاق کن بن تھی اس گھریلو ماحول تھوڑا امہ آئی کہ پیر خاندان مز پن لکھن آسان ماحول چونکہ مے اس فادر اس کران کی سہ حکمت کران اس یتنا آیورویدک حکیم اس سہ بیس پیر مریدی کران تو مگر مے پیتر زم اس تم دونوے استاد اس لیے اس استاد آسن سیت نا تھوڑا روز پرنس لکھنس نیچرلی ذہن بچس گسان گھر کیا خیال تو مے شاید بہ ونان ان دا بیک ڈراپ آف مائنڈ مہ آسہ مے استاد بن شوق تمے پہ ڈیولپ گومت تو زیادہ کانشسلی مے پتہ کی مگر ٹویلتھس مز کور مے تہ کوشش کہ بہ گھس ڈاکٹر بن انٹرنس دیت مے اکہ دوئی لٹ مگر اس نا شاید مقدرس مز کی پوائنٹس گئی کم تمہن دور اس نا زیادہ کمپٹیشن تہ کی تو مگر خیر مے ہوک نہ کوالیفائی کرت ڈاکٹریٹ کی تو پتہ کر کوشش پتہ مین وائل تھو گریجویشن شروع مگر سائڈس مز کور مے اکھ پرائیویٹ سکول تہ جوائن ایز ٹیچر تو یہ زہ ساس تہ دونمتس مز کورمت پن استاد آسنک سفر شروع بہ ہسا تہ ٹیچر کام کرمز اکس ہائی سکولس مز یتن محمدیہ ہائی سکول شپین اس ناو 1992 تو تن پہ بہ پرناوان تو کوشش کران پرناوان کیا پران چھس کیا مے پن اخ انداز کہ یل کلاسس مز اک استاد چھ گسان سو چھ
پرناونے یوت کی بلکہ سو پران سو ہچان کینت کی کیاز بچس نش تہ کی انسان ہچان تو اس لیے چھس بہ تن پٹ اک طالب علم اس سفر چھ تن پٹ جاری زہ ساس دونم تہ پٹ تو پتہ کر مے دون سون ورین اس پرائیویٹ سکولس مز تہ کم مین وائل کور مے پتہ بی ایڈ یت کالج اف ایجوکیشن سری نگر کور مے جوائن کالج اف ایجوکیشن یوزن یت چھ ونکس کلسٹر یونیورسٹی ہن اک پارٹ اتے کور مے ریگولر بی ایڈ کمپلیٹ 1995 شنم تس مز تہ شنم تہ پتہ گو اس تھوڑا بریک ہچ لج کی اس تھوڑا حالات دت ساتھ شاید میں پرسنل تہ تو باقی اس بیت حالات ٹھیک کی تو مے ہوک جوائن جلدی کر کی مگر زاس ارنمتس مز گوس بہ نیبر 1998 مز گوس بہ پتہ ایم ایس سی کرنے میرٹھ میرٹھ چودھری چرن سنگھ یونیورسٹی میرٹھ ٹھیک مین کیمپسس مز کور مے دون ویری بڑی یونیورسٹی اصل یونیورسٹی پرانی یونیورسٹی بڑ جان یونیورسٹی آئی ایم اوبلائجڈ کہ مے ملو موقع تک یونیورسٹی مز کام کرنس تہ واریا چیز ہیچ مے چونکہ اسہ اس نت زیادہ پریکٹیکل پریکٹیکل یم زن زالجی مز مے کورمت ایم ایس سی زالجی تت پریکٹیکل اس نا تیتہ یت کرمت زیادہ اصل پاٹ کی پنی کمزوری کن وجہ سن یا اٹینڈ زیادہ کور نا لیب کی مگر تت اس تم بڑ سپورٹ کران کہ اس کٹہ تہ پریکٹیکل یوتا تیوتہ ہکان دت تک کھانا ریسٹرکشن اگر رات کی دہی بجے کہہ بجے بہہ بجے تہ نیرو لیب مز تو تم تری سپورٹ دے ویر اسٹینگ ود جو پی ایچ ڈی آپ کی ہو گئی وہ پھر میں نے میں آپ کو بتا دوں پھر میں نے 2000 میں اپنا ایم ایس سی کمپلیٹ کیا پھر میں واپس آ گیا کشمیر تو یہاں میں نے 10+2 میں کنٹریکچوئل جاب اختیار کی لیکچرر زولوجی ان 10+2 تو پہلی پوسٹنگ مجھے کیرل ہائر سیکنڈری جو شوپیان میں ہے وہاں ہوئی تو وہاں میں بحثیتی استاد رہا 10+2 میں لیکچرر زولوجی اس کو بولتے تھے تو میں نے زولوجی پڑھائی دو سال تو دو سال کے بعد پھر میں 2003 میں گورنمنٹ ڈگری کالج پلوامہ میں اپوائنٹ ہوا کنٹریکچوئل ہی وہ بھی کنٹریکچوئل اپوائنٹمنٹ تھی تو لیکچرر زولوجی ہی 3+ میں کالج میں تو وہاں میں نے دو تین سال 2005 تک کام کیا 3+ میں تو میں آپ کو بتا دوں کہ میں نے ہر اسٹیپ پہ ایجوکیشن کے کام کیا ہے جو پہلے محمدیہ اسکول کی میں بات کروں تو وہاں میں ایل کے جی بچوں کو پڑھاتا تھا تو میرا کلاس صبح 10 بجے سے 1 بجے تک ہوتا تھا ایک ہی کلاس میں چھوٹے بچوں کو پڑھانا ہوتا تھا ان کو ہاتھ پکڑ کے ہم لکھواتے تھے بہت اچھا مزہ آتا تھا کیونکہ ہر چیز اگر آپ دیکھیں تو مزیدار بنتی ہے اگر آپ دل سے کریں تو بہت اچھا لگتا تھا مجھے تو پتا ہی نہیں چلتا تھا 10 سے 1 کب بجے میں چاہتا تھا کہ اور ٹائم ملے کیونکہ بچے بہت بہت اچھے ہوتے ہیں بچے تو پیارے ہوتے ہیں ان میں تو کوئی تعصب نہیں کچھ نہیں جب میں بچوں کو بول رہا تھا کبھی لکھو مجھے یاد ابھی بھی یاد ہے ایک بچے مجھے کہہ رہی تھی برا لکھے اور وہ بول رہے تھے اور کتنا اچھا لگتا تھا کہ آپ بچہ بالکل نیچرل ہے تو لیکن میں اس کو ہاتھ پکڑ کے لکھواتا تھا نہیں دیکھو لکھیں گے اچھا ہے وہ ہے تو لیکن وہ سیدھے بولتی تھی کہ برا لکھے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ جو شروعات تھی میری سفر کی تو وہ وہاں سے ہوئی وہیں سے شاید مجھے لگا کہ پیشنس وہاں سے ہماری بڑھ گئی تو پھر میں نے ہر لیول پہ 2+ پہ بھی ہائی اسکول میں بھی کالج لیول میں بھی کالج میں بھی پڑھا اور اس کے بعد میں 2007 میں ٹیچر اپوائنٹ ہوا جنرل لائن ٹیچر اس سے پہلے 2005 میں آر ای ٹی میں اپوائنٹ ہوا اور 3 سال میں نے آر ای ٹی کام کیا ٹیچنگ میں کوئی اسٹیج میں نے نہیں چھوڑا اللہ کی میں اللہ کا میں شکر گزار ہوں پھر ہم آتے ہیں اس چیز پہ کہ جو آپ کی تحقیق جو آپ نے کی پھر ریسرچ کی جب آپ پھر پی ایچ ڈی آپ نے کی تو وہ یہاں سے ہوئی کہ آپ کو کشمیر پھر میں بتاؤں آپ کو میں نے 3 سال آر ای ٹی کام کیا پھر جنرل لائن ٹیچر بھی بنا میں جو جنرل لائن ٹیچر ہوتے ہیں تب تو پلوامہ اور شوپیان ڈسٹرکٹ ایک ہی ڈسٹرکٹ تھا تو میں شوپیان پلوامہ ڈسٹرکٹ میں جب اپوائنٹمنٹ ہوا ٹیچرس کا میں سیریل نمبر 1 آیا تھا تو اس ٹائم میں صرف پی جی اور ایک ایم ایڈ کیا تھا میں نے اور پی جی ایم ایڈ تھا میں تو میں سیریل نمبر 1 آیا ٹیچر میں اور اس کے بعد میں نے ٹیچنگ 2 سال کی 2 سال کے بعد میں مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی میں اپوائنٹمنٹ نکلی تو وہاں میں ایز اے ریڈر اپوائنٹ ہوا یہ زہر صاحب یہ تو مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی یہ تو زہر صاحب پورا ایجوکیشن کت مز گو ایجوکیشن اور ٹیچر بحث ٹیچر پر یہ تھوڑا سا شخصیت پر بھی مبنی پروگرام ہے تو بتائیے اپنے بارے میں ایم وارے ٹیچنگ وارے کیا اس بے اصا مصروفیات کن کن چیزوں کے ساتھ تھی آپ کی ٹیچنگ ورائی کی کام کران اخ گندان کرکٹ کرکٹ اس سخ شوق گند مے باسان کرکٹ واریاہس کالس دہس گندان دون ترین گنٹن کیونکہ برو اس زیادہ سکول دباؤ آسان کی مے باسان 2-3 گھنٹے دہس پر ڈے گندان اور ثور بجے تو پتہ 5-6 بجے تین گندان اتھے کٹ چھٹی آئے تو پورے دہس گندان کرکٹ تو بیس مزید پتہ فکری پے
یل فکر پے پہ کی والنٹیئر آرگنائزیشن اس لکٹ مکٹ والنٹیئر آرگنائزیشن بنم تھی پنس گام پہ سوشل ورک سوشل ورکس ہیلپ آسان خاندر رنگی یا کن کم آسے تک مزے تم ہیلپ کر باقی تران گائڈ کہ اتھ کرو تو ابھی جو آپ کا ابھی کا جو منصب ہے جب آپ ابھی تعینات ہیں ایز ڈین اسکول آف ایجوکیشن سینٹرل یونیورسٹی آف کشمیر تو یہ سینٹرل یونیورسٹی کا سفر کب سے شروع ہوا اور کیا ڈائریکٹلی آپ ڈین اپوائنٹ ہوئے کہ پہلے آپ کسی اور منصب پہ تھے تو پھر ڈین پروموٹ ہو گیا؟ جاج صاحب میں بتاؤں آپ کو میں 2009 میں نے مانو جوائن کیا اور 8 سال میں نے وہاں کیا 2017 تک اور 2017 میں نے سینٹرل یونیورسٹی کشمیر جوائن کی اور اس ٹائم میں نے ایسوسیٹ ایز ایسوسیٹ پروفیسر جوائن کی میں مانو میں بھی ایسوسیٹ پروفیسر ہی کام کر رہا تھا تو چونکہ یہ لوکل یہاں ہماری اپنی اسٹیٹ میں یونیورسٹی ہے تو میں نے سوچا چلو سینٹرل یونیورسٹی میں اور دوسری بات میں اس ٹائم سینٹرل یونیورسٹی کا جو ایک نام بڑا تھا کہ وہاں ورک کلچر بہت اچھا ہے اس لیے مجھے شوق بڑا کہ نہیں کیونکہ جو بھی کام کرنا چاہتا ہے اس کو ہمیشہ تلاش رہتی ہے کہ کہاں زیادہ کام کرنے کا ساتھ تھے یہ ہمارے صاحب تھے اور اچھا تھا مجھے لگتا کہ آپ نے ارد گرد ایجوکیشن کے ماحول میں کیونکہ ہم ایجوکیشن کے ساتھ منسلک ہیں تو سینٹرل یونیورسٹی کا ماحول جو تھا وہ بہت اچھا تھا اس میں ورک کلچر بہت اچھا تھا ابھی بھی اچھا ہے ایسا نہیں ہے کہ ابھی کم ہے اس سے زیادہ بہتر ہے تو اس لیے میں نے سینٹرل یونیورسٹی چوز کی حالانکہ میں مولانا آزاد نیشنل یونیورسٹی وہ بھی سینٹرل یونیورسٹی ہے وہ پورے اس کا نیشنل کنٹری میں ہے کنٹری میں اس کے برانچ پورے ساری اسٹیٹس میں موجود ہیں اس کا ہیڈ کوارٹر حیدرآباد میں ہے تو ابھی یہاں بھی ہمارا ایک کالج ہے اور دو کالج ہیں اور ایک ریجنل سینٹر ہے مانو کا تو پھر میں نے سینٹرل یونیورسٹی کو جوائن کیا تو ایز ایسوسیٹ پروفیسر جوائن کیا تو ایسوسیٹ پروفیسر ہی ہمارے جو ڈین تھے پروفیسر ندیم صاحب تب وہ پروفیسر تھے تو لیکن وہ 2018 میں ریٹائر ہو گئے تو اس کے بعد میں ہی سینئر تھا تو اس لیے مجھے ڈین اپوائنٹ کیا گیا ایز ایسوسیٹ پروفیسر ہی میں اس ٹائم ڈین اپوائنٹ ہو گیا اور تب سے میں پھر میری پروموشن ہو گئی 2022 میں ایز پروفیسر تو میں تب سے ڈین وہاں کام کر رہا ہوں کیونکہ کوئی دوسرا پروفیسر ہمارے ہاں نہیں ہے چونکہ ڈین جو ہے ہماری سینٹرل یونیورسٹیز میں 3 سال کا اس کا ٹائم ٹینیور ہوتا ہے ٹینیور بیسڈ اپوائنٹمنٹ ہے یہ تو لیکن چونکہ دوسرا پروفیسر نہیں ہے اس لیے میں ابھی تک اس منصب پہ فائز ہوں بالکل تو ایک جاننا چاہیں گے آپ سے کہ جو اسکول آف ایجوکیشن کے علاوہ آپ ڈیکا کے بھی ڈائریکٹر ہیں ڈیکا کا فل فارم کیا ہے ڈائریکٹوریٹ آف انٹرنل کوالٹی ایشورنس اوکے یہ یونیورسٹی میں ایک ڈائریکٹوریٹ ہوتا ہے ایک اس میں ہم بہت سارے 5-10 ڈپٹی ڈائریکٹوریٹس ہیں اور پھر اور بھی لوگ ہیں کوآرڈینیٹرس ہیں ڈیکا کوآرڈینیٹرس ہیں وہ ہر ڈپارٹمنٹ کا ایک کوآرڈینیٹر ہوتا ہے سینئر لیول کا ایک پروفیسر ہم یہاں ایسوسیٹ پروفیسر رکھتے ہیں تو ایک اب پوری ٹیم ہوتی ہے جس کا اصلی مقصد ہے کہ کیسے ہم کوالٹی کو امپرو کریں ایجوکیشنل کوالٹی کو انسٹیٹیوشن میں کیسے امپرو کریں اس میں بہت سارے پیرامیٹرس ہیں کوالٹی امپرو کرنے کے تو بہت سارا کام بھی ہے اور اس میں ایک اور اہم کام یہ ہے کہ ہم نیک ایکریڈیشن میں جو نیک کی ایکریڈیشن کراتے ہیں انسٹیٹیوشنز اس میں ڈیکا کا بہت امپورٹنٹ رول ہوتا ہے یہی وہ کام کرتے ہیں کہ کیسے ہم وہ جو پیرامیٹرز ہیں نیک کے وہ پیرامیٹرز کو کیسے ہم اپنی انسٹیٹیوشن میں امپلیمنٹ کریں وہ ہم ریکمنڈ کرتے ہیں اپنے اتھارٹیز کو اور پھر اپنی اتھارٹیز ہمیں وہ چیزیں اسٹیبلش کرنے میں ہماری مدد کرتے ہیں تو یہی کام ہے ہماری ڈیکا کام کاج کے حوالے سے جو آپ ایز ڈین اسکول آف ایجوکیشن کام کر رہی ہیں یا ایز ڈائریکٹر ڈیکا سینٹرل یونیورسٹی آف کشمیر اس کے ہم مفصل بات کریں گے ایک وقفے کے لیے ناظرین ہمیں رکنا پڑے گا یہاں پہ وقفے کے اس پر آئیں گے تو آج کے ہمارے جو مہمان ہیں ڈاکٹر سعید ظہور گیلانی صاحب ان کے ساتھ سلسلہ کلام جاری رہے گا کشمیر ایک نام ایک احساس جس کی پہچان دکھتی ہے پشمینہ کے دھاگوں کی باریکی میں مہمان نوازی کے ذائقے میں موسیقی کی کشش میں اور ہر گھر کی ہر دیوار میں جو بنے ہیں خیبر سیمنٹ سے اور کشمیر کے ہر ذرے کی طرح دل سے خیبر سیمنٹ دل سے بنا نیور بیمار ہک چاروی جسمانی نقصان واتن علامت زیون تالس ماس بیرن تو نیورین آب بست کھسن لال وسن کھینس کم مازن تاپ کھسن تو دود کم دن بھارت سرکار طرف اینیمل ڈیزیز کنٹرول پروگرامس تحت مفت ویکسینیشن تو ٹیگ لاگن سلسلہ شروع کرنا آمت فیلڈس مز موجود عملس سریو فل فور رابطہ جاری کرد لائف سٹاک ڈیولپمنٹ بورڈ اینیمل ہسبنڈری ڈپارٹمنٹ کشمیر کشمیر ایک نام ایک احساس
जिसकी पहचान दिखती है पश्मीना के धागों की बारीकी में, मेहमान नवाजी के जायके में, मौसीकी की कशिश में, और हर घर की हर दीवार में जो बने हैं खैबर सीमेंट से और कश्मीर के हर जर्रे की तरह दिल से। खैबर सीमेंट, दिल से बनाओ। वेलकम बैक नाज़रीन, तो शुभ शाम पसंद प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जैन के, और आज हमारे से बड़े खास मेहमान तशरीफ़ फरमाए स्टूडियो में बनोस्त नफीस प्रोफेसर सईद ज़हूर अहमद गिरानी साहब, जो कि डीन स्कूल ऑफ एजुकेशन है सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर। तो थोड़ा सा जो है आपके इस प्रोफेशनल करियर पर आते हैं ज़हूर साहब, आप डीन स्कूल ऑफ एजुकेशन हैं, तो हमें बताइए कि इस साल, क्योंकि हर एक साल का अपना एक मिशन होता है, अपना विजन होता है, अपना ऑब्जेक्टिव्स होते हैं, अपने गोल्स होते हैं, तो किस तरीके से आपने इस साल रखे हैं, जो कि जो हमारे व्यूअर्स हैं, जो हमारे नाज़रीन हैं, या जो बच्चे हैं, उन तक वो मैसेज आप पहुँचाना चाहें। बिल्कुल जलानी साहब, मैं आपको बता दूँ कि हमारा जो स्कूल ऑफ एजुकेशन है, मैं नाज़रीन को भी आपकी वसादत से बताना चाहता हूं और आपको भी मैं ये अच्छी इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूं कि हमारा जो डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन है, टीचर एजुकेशन जो है, इसके इसको जो रेगुलेट करता है वो NCTE है, नेशनल टीचर एजुकेशन कमीशन जो है, नेशनल टीचर एजुकेशन बॉडी, एक रेगुलेटरी बॉडी है नेशनल लेवल पे। तो चूंकि हमारे यहाँ डिफरेंट था, उसकी उसका ज्यूरिसडिक्शन यहाँ कश्मीर में नहीं था, क्योंकि हम वो 270 की वजह से, फिर चूंकि 19 के बाद हमें सारे इंस्टीट्यूशंस को जो भी टीचर एजुकेशन का यहाँ चलाते हैं प्रोग्राम, चाहे वो प्राइवेट हैं चाहे वो गवर्नमेंट के हैं, इनको NCT से रिकॉग्नाइज करवाने हैं अपने कोर्सेज, डायरेक्टली कराने हैं। तो उसके लिए मैंने पहल की, पिछले साल हमने NCT में अप्लाई किया, तो पिछले साल ही हमारे सारे जितने भी सेंट्रल यूनिवर्सिटी में कोर्सेज टीचर एजुकेशन पे चल रहे हैं वो रिकॉग्नाइज हो गए। NCT हैज एग्रीड टू रिकॉग्नाइज ऑल अवर कोर्सेज, जो भी टीचर, इसमें तीन कोर्सेज हमारे हैं, एक चार कोर्सेज हैं, एक MEd 2 ईयर कोर्स है, एक इंटीग्रेटेड BEd MEd कोर्स है, जो PG के बाद होता है, BEd और MEd एक साथ 3 साल का कोर्स है, और 2 ईयर हम MPed कराते हैं, MPed फिजिकल एजुकेशन, मास्टर इन फिजिकल एजुकेशन, बट इट्स आफ्टर पोस्ट ग्रेजुएशन, नहीं, MPed तो ग्रेजुएशन के बाद होता है। अच्छा, पोस्ट ग्रेजुएशन के बाद इंटीग्रेटेड BEd MEd होता है। ओके, BEd MEd। अच्छा, एक चीज यहाँ पे जानना चाहेंगे जोर साहब, अख रुझान वुचान कि बचस रुझान मेडिसनस कुन, कंस एजुकेशनस कुन, यह बहिमे पास या अम कोर 12th पास। सुनने में आया है कि जो सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर है वो आप एक इंटीग्रेटेड कोर्स कराते हैं जिसमें ग्रेजुएशन और BEd साथ में होता है, ये बूझमत में तक हकीकत अच्छा वो सही वन जोन बेहन असल सूरम कोर्स में वन तरह कोर्स MEd 2 ईयर इंटीग्रेटेड BEd MEd 3 ईयर कोर्स तो MPed 2 ईयर तो सूरम कोर्स जो रिकॉग्नाइज कोर उसे शुरू गो यह गो सिर्फ 41 इंस्टीट्यूशन मज अक्रॉस द इंडिया तो तथा मुझे सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर अख ओके सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर जो सोन डिपार्टमेंट NCTE ये प्रोग्राम चलावन इजाजत अच्छा अप्रूवल पे NCTE NCTE करान डायरेक्टली एडमिशन थी और फॉर्चुनेटली बोन तो नाजरीन खतर थी शी बड़ा असल चीज तो है करूं मैं आज राइट टाइम पे अल्लाह ताला ने कोर ऐसे रिसर कि अजी द्राय राधी द्राय नोटिफिकेशन एडमिशन कर अच्छा इसकी कोर्सेज बिल्कुल ये गैसे 10+2 पात कोनी तो स्ट्रीम मस गैसे 10+2 हम आसी करमत ओके ऐसे अच्छे BSc BEd दीवा करने BCom BEd थी BA BEd मगर अस कर्म शुरू फिलहाल शुरुआत में करो BA BEd BSc BEd करो BCom BEd करो मगर शुरू BA BEd शुरू आज BA BEd टाइप्स अंदर कॉम्बिनेशन ऑफ सब्जेक्ट्स एक्चुअली बेसिक प्रेपरेटरी कोर्स BA BEd फॉर प्रेपरेटरी स्टूडेंट्स प्रेपरेटरी टीचर यूज प्राइमरी स्कूल टीचर गैस पद पगा अपॉइंट तेमिस ही पेडागॉजी हिज ट्रेनिंग देने लक्टन बचन इन खतरे अच्छा तेमिस ही ट्रेनिंग टू टाइप यू BA BEd छ चोर टाइप का सा ग्रेट दोयम छ मिडिल लेवल हुन का सा एलिमेंट्री लेवल पे गसे आसे छ एलिमेंट्री लेवल हुन कोर्स शुरू अख यूनिट पंचान स्टूडेंट आसन इंशाल्लाह करो सही स्टार्ट विद द पैसेज ऑफ टाइम मगर अत लगे टाइम कह वरी लगन बे तो त्रम सेकेंडरी लेवल हूँ सेकेंडरी लेवल हूँ जन पर्नावान बचे 9th 10th तो चूरम हायर सेकेंडरी लेवल हूँ चोर टाइप BEdस तो अंकस मिडिल लेवल हूँ कर्मुत शुरू यथ मज इनटेक कैपेसिटी 15 तो अक्रॉस अत ग CUET थ्रू एडमिशन कॉमन एंट्रेंस मगर यह सिर्फ वंकस ग
41 انسٹیٹیوشن مز ات مز آئی ایم تھی ات مز آئی آئی ٹی ات مز سینٹرل یونیورسٹیز تو کی سینٹرل سٹیٹ یونیورسٹیز مگر ٹوٹل ونکس شروع کورمت پرس گوئی شروع اس دم بیچ گیس ان شاء اللہ تو اکتج پرائمیر انسٹیٹیوشن زن پرائمیر انسٹیوشن کنٹری ہند تمن یوت اجازت آمت دن تو بیس تمن یوت دن کہ ملٹی ڈسپلنری اپروچ آس ملٹی ڈسپلنری آس سٹینڈ الون انسٹیٹیوشن مطلب اس بی ایڈ کالج یہ صرف بی ایڈ یوت کرنا مگر تمن چھن یہ دیوان یہ بی یہ بالکل آج سے نو پالیسی این ای پی 2020 این ای پی 2020 ون کہ ات مجھ سٹرس ملٹی ڈسپلنری کہ اکوئے ڈسپلن گھس نسن کی بلکہ مینی ڈسپلنس گھس بچہ گھس ستی چیز آپشنس گھس امس آن چونکہ اگر امس اکس آپشنس مز پگہ برہ پکنس مز دقت گئی سہ نیر بیس مز بیس مز کر کوشش اگر ات مز گئی دقت سہ نیر بیس تاکہ تمس گھس نا پنی لائف گزارنس مز دشواری کی اس ملٹی ڈسپلنری یہ کہ اس بی اے بی ایڈ یہ ڈول میجر ون میجر تو مائنر آمت نو کنسپٹ این ای پی دیوان میجر تو مائنر کنسپٹ اخ میجر ونکس زن تعلیم ون گئی تعلیم آئی یعنی پہ این ای پی 2020 آئی بارسس تن پہ کور اس نامن کلیچر تہ چینج ایجوکیشنس وی پہ لکن پہ یہ پالیسی پڑھن کی ون یہ کی ٹائم زور وری پانچ وری اس زن ڈگری آس تمن نامن کلیچری ڈفرنٹ کی ون کریڈٹ بیسڈ اس پرنا کہ اک پی جی یس مز گھن آسن 80 کریڈٹس اتھے کن یو جی یس مز گھن 160 کریڈٹس آسن تو یو جی یوزن یہ برو 3 ایئر اونلی ون یہ 4 ایئر ڈگری کورس تو بیس ات آپشنز یو کین لیو ایون آفٹر ون ایئر ملٹیپل ایگزٹ ملٹیپل اینٹریز ات زن ونڈرفل ڈاکومینٹ این ای پی کا جو ہے ڈاکومینٹ بہت بی کہ مے کور ات ڈاکومینٹس این ای پی پالیسی اردو پہ ٹرانسلیٹ اہم مسل میں کمپلیٹ تبصرہ بہ ون ٹرانسلیشن صرف آسان پاسبل وی کین ناٹ ڈو ورڈ ٹو ورڈ ٹرانسلیشن کسی بھی لینگویج جملے کا ہم نے ٹرانسلیٹ مے کور تھوڑا تبصرہ ات پہ تاکہ یم زن اس اردو سپیکنگ یوزن کینڈیڈیٹس سٹوڈنٹس چھ اس اردو پہ پران چھ سو چھ اس باسان تھوڑا کمفرٹیبل سمجھ انڈرسٹینڈ کرنس میں آسانی گھن توے کور مت اردو ٹرانسلیٹ تو سہ ان شاء اللہ کی دہ گھتی سہ ان پرنٹ تو وہ آئے گی تو لوگ اسے استفادہ کر سکتے ہیں تو بہ ون کہ یہ نو پالیسی یہ ونڈرفل ڈاکومینٹ میانے حساب یوتھ مے پور ات مز ام سٹوڈنٹ سٹوڈنٹ اون ام فور فرنٹس پہ تو ون سٹوڈنٹ سینٹرک لرنر سینٹرک انوویٹو ٹیکنالوجی ڈریون تو بے ٹیچر کو بھی اس نے بہت بہت اچھی پوزیشن دے دی اٹونامی ملی ہے اس ون سینٹرل یونیورسٹی مز کر اس کام اس ون ڈیزائن یور اون کورس جموں اسٹیٹ یونیورسٹی نے ایک نیا کیا ڈیزائن یور اون ڈگری ٹھیک اوکے ڈیزائن یور اون ڈگری دس از انوویشن تو مطلب بائی ڈگری واٹ یو مین مطلب بائی ڈگری کیا ہے مقصد ڈگری جو سینٹرل یونیورسٹی جموں پہلے کی پورے کنٹری میں دے ہیو سٹارٹڈ اٹ اسٹیٹ یونیورسٹی آف جموں تو انہوں نے یہ کی کہ ایک انہوں نے بچے کو کنسلٹ کیا اور ٹیچرز کو کنسلٹ کیا کہ ہم ایک ایسی ڈگری بنائیں جس کو بچے کو فائدہ ملے جو انوویٹو ہو جس میں جو سکلز جو لائف سکلز بچے کی بھی لائکنگ جو بچے کی جس کی اس کی چاہت ہو جہاں وہ جانا چاہے اس میں وہ بیسک سکلز جو لائف سکلز ہیں جیسے نیومریسی ہے آئی سی ٹی سکلز ہیں یا جو بھی ہمارے ڈے ٹو ڈے اکنامک سکلز چاہیے وہ سارے اس میں انٹروڈیوس کیے اور ایک اچھی ڈگری ڈیزائن کی گئی جو اسٹوڈنٹس کی ضرورت کے حساب سے تیار کی گئی اچھا اخ چیز ونو وقت اخ اس یونیورسٹی آف جموں اینڈ کشمیر پتہ بنے کشمیر یونیورسٹی تو جموں یونیورسٹی ات ناو الگ الگ آج کی ڈیٹ میں کافی یونیورسٹیز ہیں اور جس طرح کلاس کے بچوں کا ایک دوسرے کے ساتھ ٹاپرز کا کمپٹیشن رہتا ہے تو یونیورسٹیز کا بھی کمپٹیشن رہتا ہے ہم نے بارہا کشمیر یونیورسٹی سے جموں یونیورسٹی سے ماتا ویشنو دیوی یونیورسٹی سے آئی یو ایس ٹی سے سینٹرل یونیورسٹی سے یا کلسٹر یونیورسٹی سے ہم زوما کو یہاں لاتے ہیں ان کے ساتھ بات کرتے ہیں سینٹرل یونیورسٹی کے جو ارباب اقتدار ہیں ان کا اکثر یہ دعویٰ ہوتا ہے کہ اٹ از ڈفرینٹ سینٹرل یونیورسٹی باقی یونیورسٹیز سے مختلف ہے اگر ہم آپ کو اب چھ سات سال کا تجربہ ہے سینٹرل یونیورسٹی میں پڑھانے کا بہت ساری جو انتظامی امورات ہیں ان میں بھی آپ نے کافی اہم رول نبھایا ہے تو سینٹرل یونیورسٹی بچے کے لیے فرسٹ چوائس کیوں ہونی چاہیے تھوڑے سے کچھ ایسی چیزیں جو وہاں ہیں کہیں اور نہیں ہیں بالکل میں آپ کو بتا دوں ہمارا سب سے پہلا امپورٹنٹ پوائنٹ جو ہے جو ہماری دوسرے انسٹیٹیوشن سے ڈفرینٹ ہے وہ یہ ہے کہ وی اسٹرکٹ ٹو اکیڈمک کیلنڈر
हमारा एकेडमिक कैलेंडर हमने फिक्स किया है, पहले ही हम बता रहे हैं इस दिन एग्जाम होगा, इस दिन एडमिशन होगा, इस दिन रिजल्ट होगा, क्लास ट्रांजैक्शन होगी, इस दिन रिजल्ट होगा। और कोई भी डिग्री, मैं समझता हूं कि जो दो साल की डिग्री है वो दो साल में नहीं बल्कि दो महीने पहले ही हम तैयार करते हैं, दो साल एग्जैक्टली, दो साल मीन्स डिलेज नहीं है, डिलेज नहीं है वो, दो साल मीन्स 24 मंथ्स या 25 मंथ्स में नहीं होती, 24 विद इन 24 मंथ्स। बिल्कुल जरूर साहब, डॉक्टर साहब मैं बिल्कुल आपकी बात को सेकंड करूंगा क्योंकि मैं भी सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर का स्टूडेंट हूँ। एग्जाम शुरू के साथ बराबर टाइम पर कंडक्ट, ये सबसे बड़ी अच्छी बात है, टाइम अगर आप सेव करेंगे तो मुझे लगता है बहुत अच्छा काम। और दूसरा मैंने कहा कि हम इनोवेटिव इनोवेशंस करते हैं, मैं आपने अभी बताया कि अभी नया ट्रेंड है कि कैच देम यंग, टीचिंग प्रोफेशन के लिए भी अगर हम अर्लियर उनको ले लें तो बेहतर है क्योंकि किसी को चॉइस है टीचर बनने की, वो शुरू से टीचर बनेगा, पेडागोजी पे वो अपने एक्सपेरिमेंट्स करेगा, सीखेगा नए ट्रेंड्स। तो इसलिए हमने दिस इज द ओनली इंस्टीट्यूशन, मैंने कहा ओनली इंस्टीट्यूशन इन द J&K UT जिसको NCT ने BA/BEd शुरू करने की इजाजत। और हमने हमारा दूसरा बैच है, पहला ही नहीं पिछले साल हमने शुरू किया, इस साल दूसरा बैच है जिसका एडमिशन जारी है। मैं नाजरीन को आपकी प्रोग्राम की वसात से रिक्वेस्ट करता हूं कि वो अप्लाई करें, आ जाएं हमारी यूनिवर्सिटी को। मैं ये टीचर की डिग्री जो नई है BA/BEd अप्लाई ऑनलाइन ही करना है इसके लिए, बिल्कुल ऑनलाइन। क्या है वेबसाइट का एड्रेस आप बता दें एक बार ताकि, और डेट भी कब तक ये अप्लाई कर सकते हैं, सो दैट जो अभी देख रहे होंगे प्रोग्राम वालदेन या उनके बच्चे जिनको इस चीज में जाने की बड़ी वो दिलचस्पी है कि इज वन हाफ टीचर ही बढ़त, तो अगर वो 10+2 के बाद ही इसका इंतखाब कर पाते हैं कि वो ग्रेजुएशन भी साथ में होगी और बीएड भी साथ में होगा। बिल्कुल बिल्कुल, तो मैं आपको बता दूं कल इसकी नोटिफिकेशन निकली, इसकी 30 अप्रैल तक अप्लाई करने की डेट है और 31 मई और 2 मई उसको वो जो करेक्शंस नेसेसरी करेक्शंस करनी है वो डेट्स है, तो उसके बाद जो बाकी चीजें फॉर्मेलिटीज हैं डेट्स वेट्स सारा फिक्स है। मैं नोट्स जो हमारा है वो सोशल मीडिया में हमारी वेबसाइट पे बिल्कुल, वेबसाइट का एड्रेस एक बार बता दीजिए, www.cukashmir.ac.in www.cukashmir .ac.in चलिए वेबसाइट का एड्रेस है जिसपे विजिट करके फिर वो गाइड करेगी, वेबसाइट खुद ही गाइड करेगी। अच्छा जोर साहब, और हम वो जो डेली न्यूज़पेपर्स है उसमें भी आज शायद आया होगा एड, आज नहीं तो कल जरूर आएगा जी, तो उसके हवाले से एडमिशन के हवाले से क्या करें। तो एक चीज ये है कि यूमजन आई थी कोर्सेज पर नाम नहीं वन छे, तो रिसर्च का जो अभी कहते यूनिवर्सिटी अगर वो मयार तयची कर, तो ये कहा जाता है कि इस यूनिवर्सिटी में रिसर्च तहकीक इतना हुआ है। अगर हम सेंट्रल यूनिवर्सिटी की बात करें ओवरऑल एजुकेशन का तो आपको खास तौर से पूछेंगे हम, लेकिन अगर हम ओवरऑल देखें कि रिसर्च सिनेरियो यूनिवर्सिटी जो है सेंट्रल यूनिवर्सिटी किस लेवल का है। बहुत अच्छे, तो अच्छा पता कि सोन यूनिवर्सिटी से नव यूनिवर्सिटी अच्छ कम टाइम गुमत वो अगर यूनिवर्सिटी हिंस एज वो करो तेल सास वरी लगा यूनिवर्सिटी बनने तो 5-8 वरी 10 वरी एज मुजरे इसकी शुरुआत ही करें, तो मगर माशाल्लाह बहुत शुक्र गुजार रब सुन गोडनेत पत यम जन VCs चाहे वाहिद सब चाहे महराज दीन मीर सब या प्रेजेंटली जन वाइस चांसलर सब प्रोफेसर रविंद्रनाथ जी यम बड़ वेरी फोकस्ड एंड दे हैव अ ग्लोबल एक्सपोजर रिगार्डिंग रिसर्च एंड इज वेरी पर्टिकुलर। मैं आपको बता दूं जब भी वो बात करते हैं किसी की इंट्रोडक्शन लेते हैं किसी से बात करते हैं अच्छा आप अपना इंट्रोडक्शन दे, तो वो ये नहीं पूछते हैं कि आपने क्या किया, वो बोलते हैं कि आपका गूगल स्कॉलर में क्या स्कोर है, साइटेशन क्या है आपकी और आपका एच इंडेक्स क्या है, आपका आई इंडेक्स क्या है, तो उसी हिसाब से वो लोगों को समझते हैं। तो इसका ये अंदाजा है कि हम रिसर्च के लिए कितने पर्टिकुलर हैं। तो मैं आपको बता दूं अभी जो नई पॉलिसी आई NEP जो आई इसने यूनिवर्सिटीज को 3 कैटेगरीज में रखा, एक कैटेगरी टीचिंग यूनिवर्सिटी जो सिर्फ टीचिंग का काम करेंगी टीचिंग यूनिवर्सिटी, और यूनिवर्सिटी जरूरी नहीं है कि वो रिसर्च भी करे टीचिंग भी करे, वो कोई यूनिवर्सिटी चूज करेगी मैं टीचिंग यूनिवर्सिटी विल डू ओनली टीचिंग, तो टीचिंग स्पेसिफिक होती है, टीचिंग स्पेसिफिक तो वहां रिसर्च का ज्यादा फोकस नहीं होगा। तो दूसरी यूनिवर्सिटी है रिसर्च यूनिवर्सिटी जो सिर्फ रिसर्च टीचिंग भी करेगी लेकिन फोकस उसका रिसर्च मेन फोकस रिसर्च पर, तो उनको रिसर्च यूनिवर्सिटीज कहेंगे। और तीसरा टीचिंग रिसर्च यूनिवर्सिटी,
तीन कैटेगरी, दोनों करेंगे पैरेलल। ओके ओके, जो दोनों चीजें करेंगे। तो हमारी जो है वो टीचिंग रिसर्च यूनिवर्सिटी है। अच्छा, तीसरी इसी कैटेगरी में खुद को मान रखते हैं, जहाँ टीचिंग भी होती है और टीचिंग भी होती है। और मैं माशाल्लाह मैं समझता हूँ कि हमारा अभी बहुत सारे हमने प्रोग्राम्स ऑनर्स प्रोग्राम्स किए जहाँ हम टीचिंग पे फोकस करते हैं। तो जहाँ जो एनईपी की जो नया फोर ईयर ग्रेजुएशन कोर्सेज हैं, बहुत सारे हमने कोर्सेज शुरू किए, ऑलरेडी चल रहे थे, अभी भी नए भी कुछ शुरू किए इस साल। तो इसका उसमें हम टीचिंग पे पहले फोकस देंगे। लेकिन अच्छी बात यह है कि अभी एनईपी के जो नई पॉलिसी आई उसमें फर्स्ट सेकेंड और थर्ड ईयर तो नॉर्मल होगा ग्रेजुएशन का, मतलब फोर्थ ईयर में बाइफर्केशन होगी। स्टूडेंट को चॉइस मिलेगी क्या आप ऑनर्स करेंगे या आप रिसर्च करेंगे। ओके, सी रिसर्च जो है ना, आप जो आपने पहले भी बताई कि एकदम यंग रिसर्च के लिए फ्रेश एंड यंग माइंड होना चाहिए। क्योंकि हम जब रिसर्च में देखते हैं पीजी करने के बाद, फिर वो जब कुछ नहीं मिलता तो चलो आप रिसर्च का टेस्ट करेंगे, तो आप रिसर्च करेंगे, तो वो एंथुसियाज्म, वो क्यूरियोसिटी शायद तब तक कम होती जाती है। नेचुरल सी बात है कि इंसान का जब जितना यंग एज होगा तो उतना फ्रेश माइंड भी होगा। तो तभी एनईपी का जो ये बहुत अच्छी रिकमेंडेशन है, मैंने पहले भी कहा एनईपी अच्छी पॉलिसी है। तो इसमें फोर्थ ईयर में बच्चे को चॉइस दी गई कि आप रिसर्च करें या आप ऑनर्स करें। तो ऑनर्स करेगा तो फिर उसका मतलब है उसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट में जिसमें वो बीएससी जूलॉजी के सब्जेक्ट में वो आगे बढ़ेगा, फोर्थ ईयर उसका फोकस्ड होगा। तो अगर वो रिसर्च करे तो उसका पूरा जो फोकस होगा रिसर्च में, बिल्कुल जोर सब जी, और रिसर्च ओरिएंटेशन होगी उसको, बेसिक रिसर्च ओरिएंटेशन, उसके बाद वो डायरेक्टली रिसर्च में जा सकता है, उसको पीजी करने की जरूरत नहीं है। बिल्कुल, फोर्थ ईयर के बाद अगर उसने रिसर्च लिया है फोर्थ ईयर में, तो उसके बाद डायरेक्टली उसको पीएचडी में एडमिशन। बहुत खूब सर, ये ऑप्शन हमारी यूनिवर्सिटी जी। जरूर साहब, और भी जानने की कोशिश करेंगे, ये गुफ्तगुनी जारी रखेंगे, लेकिन एक वक्फे के लिए रुकना होगा, आपकी इजाजत हो एक वक्फे के लिए रुकते हैं, नाज़रीन मतलब रुकते हैं एक वक्फे के लिए, वक्फे को उस पर मजीद गुफ्तगू करेंगे आज के हमारे इस मेहमान से। देखते रहिए प्रोग्राम गुड मॉर्निंग चैन के। कश्मीर एक नाम एक एहसास जिसकी पहचान दिखती है पश्मीना के धागों की बारीकी में, मेहमान नवाजी के जायके में, मौसीकी की कशिश में, और हर घर की हर दीवार में जो बने हैं खैबर सीमेंट से, और कश्मीर के हर जर्रे की तरह दिल से। खैबर सीमेंट, दिल से बना। वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं अपना मनपसंद प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जैन के। तो आज हमारे मेहमान तशरीफ फरमाए प्रोफेसर सईद जहूर गिलानी साहब, जो कि डीन स्कूल ऑफ एजुकेशन सेंट्रल यूनिवर्सिटी में, सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर में अपने फ़राइज़ अंजाम दे रहे हैं। तो जहूर साहब, तो यहाँ पर एन ई पी पे हमने बात की, तफसीलन बात की हमने इस पॉलिसी पे, एन ई पी 2020 के हवाले से कितने चेंज हो रहे हैं फॉर स्टूडेंट्स। तो हमें बताइएगा कि अपलिफ्टमेंट ऑफ टीचर्स के हवाले से आप क्या कर रहे हैं, क्या मतलब निब्रशा इंट्रैक्शन चाहे गसा, क्या वो बाहर जा रहे हैं ताकि वहाँ का जो एक अंडरस्टैंडिंग हो कि तैयारी पर टीचिंग गसा, क्योंकि हमने देखा है कि वी लैक बिहाइंड, जो हमारा पर्टिकुलरली जब हम अपने खित्ते की बात करते हैं या हम अगर इंटरनेशनल लेवल पर भी बात करें, अगर हम यूनिवर्सिटी के साथ कंपेरिजन करें तो हम बहुत लैक करते हैं। तो क्या वजूहत है, रीजन्स क्या हैं, एंड अपार्ट फ्रॉम दैट क्या अपलिफ्टमेंट के लिए हम टीचर्स को ट्रेनिंग दे रहे हैं बाहर जाके, सो दैट कि दे कैन इंटरेक्ट विद स्टूडेंट्स, और कैसे वहाँ पर पढ़ाया जा रहा है। बहुत अच्छा, आपने एक अच्छा सवाल किया। तो ये यूनिवर्सिटी जो एक्सचेंज प्रोग्राम्स जो है ना, इसमें पहले ही यूजीसी ने रखा था एक प्रोविजन कि कोई भी टीचर दूसरी इवन दूसरे स्टेट्स में ही नहीं बल्कि अब्रॉड भी जा सकता है रिसर्च के लिए, टीचिंग के लिए, ताकि उसको पता चले कि वहाँ क्या नए ट्रेंड्स क्या हैं, टेक्नोलॉजीज कहाँ पहुँची, पैडागॉजी के क्या नए ऑपरेशनल डेफिनेशंस हैं, या कौन सी स्ट्रेटजीज आप अपनाई जाती हैं लेटेस्ट। तो उसके लिए ऑलरेडी हमारे, मुझे लगता है कि हमारी यूनिवर्सिटी में बहुत सारे टीचर्स ऑलरेडी हमने आउटसाइड आउट ऑफ द कंट्री भेजे हैं, और फैकल्टी डेवलपमेंट प्रोग्राम पे उनको हम 2-3 साल भेजते हैं, या शॉर्ट ड्यूरेशन 6 मंथ्स के लिए भी भेज रहे हैं। तो डेफिनेटली इज द रेगुलर फ्यूचर ऑफ द सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर, ऐसा कुछ नहीं है, और मुझे लगता है कि टीचर्स को बिल्कुल एक्सपोजर है वो बाहर के। और दूसरी बात हमारी यूनिवर्सिटी की ये है कि हमारी जो फैकल्टी है वो अक्रॉस द इंडिया है, हमारी फैकल्टी सिर्फ कश्मीर की नहीं है बल्कि पूरे सारे स्टेट्स, तमिलनाडु से हैं, केरला से हैं, महाराष्ट्र से हैं, मध्य प्रदेश से हैं। मैं आपको अपनी डिपार्टमेंट की बात करूं, मेरे डिपार्टमेंट में जो टीचर हैं वो सारी स्टेट्स से हैं, और बच्चे भी हैं। आपको बता दूं कि हमारे बच्चे जो हैं वो सिर्फ कश्मीर के नहीं हैं, हमारे पैन इंडिया में, मेरे इन टीचर एजुकेशन प्रोग्राम्स में ज्यादा बच्चे बाहर के ही हैं, और तमिलनाडु के हैं, उड़ीसा के हैं, बिहार के हैं, यूपी के हैं, तो वो नेशनल इंटीग्रेशन का एक इंटरेक्शन। यहाँ ऐसा मुझे नहीं लगता कि नेशनल लेवल पे हमारी यूनिवर्सिटी में कोई कमी है, वो मुझे लगता है कि वी आर एट पार। तभी मैंने कहा कि सिर्फ 41 प्राइमरी इंस्टीट्यूशन को आईटीईपी का प्रोग्राम दिया गया, उसमें हमारा
हमारी यूनिवर्सिटी अच्छा, जिम्न यहाँ पे पूछना चाहेंगे कि बच्चियों का क्या तनासुब है, अगर हम ओवरऑल जो सेंट्रल यूनिवर्सिटी में जेर तालीम हैं बच्चे आपके डिपार्टमेंट में हैं या ओवरऑल, तो बच्चियों का क्या, बिकॉज किसी भी कौम की तरक्की का दारोमदार इस चीज़ पे भी होता है कि वहाँ कितनी औरतें पढ़ी लिखी हैं, कितनी बच्चियाँ जो हैं वो जेर तालीम, अगर ओवरऑल पूछो वो इस क्या है तकरीबन तनासुब। मैं बस सानी यूनिवर्सिटी में ज्यादा कोरे पढ़ान पे डिपार्टमेंट मेस डिपार्टमेंट वन गुजरान अत शे बच आउट ऑफ पंद मेल अच्छा 44 बच्चियां हैं माशाल्लाह। इसी तरह से अमे एजुकेशन एक प्रोग्राम चलान मे बसान तथा मुश्किल लगा लड़के कहते गो त्रे लड़के बाकी बच्चे तो यही ट्रेंड बाकी कोर्सन मे तो मे बसान अत 60-70% बच्चे पारा बे तो वनान कि तुम्हें वो कि सेंट्रल यूनिवर्सिटी क्या स्पेशल आई एम थैंकफुल टू द न्यू कंपनसरी न्यू प्रोफेसर ए रविंद्रनाथ ऑनरेबल वाइस चांसलर ऑफ सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर यमो नव पॉलिसी की क्रेडिट बेस्ड फीस कोर क्रेडिट बेस्ड फीस करा ये जन एन ई पी एन ई पी वोन कि जरूरी कि अक डिग्री करो एकसी इंस्टीट्यूशन में वंकस अस स्टूडेंट्स फ्रीडम कि सू कर सिर्फ 50% इंस्टीट्यूशन में एंड द इंस्टीट्यूशन इज बाइंड टू गिव हिम द डिग्री तो ओके सिर्फ 50% थोड़ा सा तरी तो अत पड़ी समझो तुम पूरे पड़ मैं तोर नहीं समझ पूरे पड़ क्या मुझे लगता है डिग्रीज बने मैं बनन क्रेडिट बेस्ड डिग्री मैं उनकी आ ग्रेजुएशन अगर ये से अच्छे 160 क्रेडिट्स इस करें तो मगर दैट मींस अगर 160 इस करो इत पड़ डिवाइड छ ऐसे करूं त्रन वरियन इज इत पड़ क्रेडिट सिस्टम के साथ डिवाइड पड़ बिल्कुल बिल्कुल पर पर ईयर छ 40 क्रेडिट्स ओके सोन वरियन ठीक गो 4 इयर्स ठीक 3 इयर में 120 ओके टू ईयर में 80 वन ईयर 40 ठीक बेश अगर का वन ईयर पर नियर 40 क्रेडिट्स ही विल गेट सर्टिफिकेट कोर्स फॉर 40 क्रेडिट्स मैसेज हिम साथ जी अच्छा बट ही वोंट बी ग्रेजुएट अगर ये आदमी वही कर सेंट्रल यूनिवर्सिटी में कोई प्रॉब्लम नहीं वो करता नहीं है ओपन एजुकेशनल रिसोर्सेज मूक्स थ्रू ऑनलाइन डिस्टेंस फ्रॉम एनी अदर इंस्टीट्यूशन मतलब वो वाली फ्रीडम बिल्कुल फ्रीडम है और दूसरी बात आप अभी जो एनईपी की बहुत बड़ी रिकमेंडेशन है कि हर एक बच्चे को एबीसी में रजिस्टर करना है एबीसी एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट्स ये एक बैंक की तरह जब जैसे हमारा जेके बैंक है या कोई भी बैंक है जिसमें हम पैसे जमा करते हैं तो ये जो बैंक होगा इसमें क्रेडिट्स जमा होंगे मैंने कहा एजुकेशन अब क्रेडिट बेस्ड है तो जिसके किसी ने 10 क्रेडिट किसी यूनिवर्सिटी से क्रेडिट किए हासिल किए तो वो जमा हो गए उसका एक अकाउंट स्पेशल एक आईडी होगा यूनिक आईडी होगा हर एक बच्चे का तो उस यूनिक आईडी में उसके 10 क्रेडिट जमा हो जाएंगे तो जब वो किसी इंस्टीट्यूशन से मान लो हमारा एक डिग्री जो है 160 क्रेडिट्स की ग्रेजुएशन है तो उसको अगर एक इंस्टीट्यूशन में 65 क्रेडिट्स जमा हो गए वो इंस्टीट्यूशन को बोला कि मेरे पास और भी 65 है मैंने कहीं और से लाए ये हैं मेरे अकाउंट देखो तो 130 हो जाएंगे मुझे डिग्री दो तो नहीं फिर डिग्री कौन देगा डिग्री जो 50% होंगे मोर देन 50% मिनिमम 50% तो दूसरे ये कहीं से भी लाए और बोले कि मेरे अकाउंट में ये है क्योंकि अकाउंट तो ऑनलाइन है ना राइट राइट उसकी डिग्री भी ऑनलाइन होगी क्रेडिट्स भी ऑनलाइन होंगे उसका सारा जो होगा उसमें कितना परसेंटेज क्या है सब सब इट विल बी ऑनलाइन अवेलेबल ऑनलाइन तो ये क्लिक अवे एवरी इंफॉर्मेशन विल बी अवेलेबल और यूनिवर्सिटी एसर्टन करेगी क्या ये जो क्रेडिट्स हैं वो यूनिवर्सिटी से आए हैं ये जोर सब एक ही कोर्स के लिए है पर्टिकुलर या सब कोर्स के लिए सब कोर्सेज के मतलब नहीं प्रोफेशनल फॉर एग्जांपल कि हम प्रोफेशनल कोर्स करते हैं सारे कोर्स एवरी कोर्स ओके दिस फ्रीडम हैज बीन गिवन बाय एनईपी 2020 मैंने कहा कि अब एनईपी ने तो उस स्टूडेंट को ड्राइवर सीट पे रखा बिल्कुल जैसे कहा ना 2030 एक एजुकेशन सिस्टम चेंज होगा इंडिया में तो अच्छा एक बहसियती एक माहिर तालीम आपसे जानना चाहेंगे जो 30-32 साल का आपको पढ़ने पढ़ाने का तजुर्बा है उसकी रोशनी में अगर आप जोहर साहब से ये पूछें कि पढ़ने खतर तो पढ़नावन खतर क्या बेसिक रिक्वायरमेंट इस करो एम जी फिलोसफी पर थोड़ा बहुत कत कि पढ़ने खतर क्या जरूरी पढ़नावन खतर क्या जरूरी अच्छा बोर्ड गैप आ गा टीचरस तो स्टूडेंट्स दरमियान सो कनेक्ट बना तूत असल कहें तत्त शायद कत स्टूडेंट्स गलती कत टीचर्स गलती अगर वो ये कि असल खुश असलूब माहौल बनाने खतर ये जन टीचरस फायद वा स्टूडेंट्स फायद वा कम बेसिक रिक्वायरमेंट्स जन हमिस मन तने पे रंग तेम बस डॉक्टर साहब एनी पद गए जरूरत पे नहीं कहानी बिल्कुल बड़ असल पॉलिसी अत टीचरस की दिस ऑटोनॉमी टीचरस ऑटोनॉमी की पुन कोर्स पाना डेवलप नो इशू अस प्राइमरी इंस्टीट्यूशन वी कैन डिवाइज अवर ओन कोर्स अपना कोर्स टीचर खुद कर सकता है वो ऑनलाइन भी कर सकता है वो अवेलेबल यूट्यूब पे भी रख सकता है अपनी यूनिवर्सिटी में भी रख सकता है वो इज फ्रीडम
उसमें सिर्फ वो फिर तो वो जो यूनिवर्सिटी में जो बॉडीज हैं, बोर्ड ऑफ स्टडीज है, स्कूल बोर्ड है और फिर एकेडमिक काउंसिल, तो वो पास कराने वो जो जी वो सारी चीजें पैरामीटर मायार होना चाहिए, वो मायार उसका देख के तो, लेकिन फ्रीडम है, टीचर इज फ्री, ही इज ऑटोनॉमस, ही कैन डू दिस थिंग्स बाय वर्च्यू ऑफ एनईपी 2020। यही स्टूडेंट भी फ्री है कि वो उसका पढ़े नहीं पढ़े, उसकी भी फ्रीडम है। वो 10 क्रेडिट उसके पास पढ़े, उसको अच्छा लगे 10 क्रेडिट पढ़े तो ठीक। और यही मैंने कहा, हमारा यूनिक पॉइंट ये है कि हम क्रेडिट वाइज फीस लेते हैं और जितने क्रेडिट पढ़ेगा उतना फीस देगा, फीस चॉइस है स्टूडेंट की। ऐसा नहीं है कि उसको फीस लेके रखेंगे फिर वो क्रेडिट कम पड़े या ना पड़े तो फीस। दूसरी चीज, हमने फी वेवर रखा है, 40% ऑफ द स्टूडेंट्स जो हमारी सेंट्रल यूनिवर्सिटी में एनरोलमेंट है, 40% स्टूडेंट्स को हम फी वेवर दे देंगे ट्यूशन फी में। अच्छा, मतलब हाँ, बहुत अच्छा, ये नई पॉलिसी है। मैं अपने आपकी वसादत से नाजरीन को भी बताऊं, बच्चों को भी बताऊं जो हमारे सेंट्रल अच्छे दिन आए हैं हमारे पास, जो सेंट्रल में एडमिशन लेना चाहते हैं, खासकर हमारे एक तबका होता है जिनको इकोनॉमिक अफोर्ड नहीं कर पाते, जिनको जरूरत पड़ती है, तो उनको इनके लिए अच्छी खबर यह है कि हम 40% स्टूडेंट्स को, इसका मतलब है कि 100 में से 40 बच्चों को हम फी वेवर दे रहे हैं। अच्छा, उसमें पहला जी जोर साहब, आप ये इस बात को कंटिन्यू कीजिए क्योंकि हमारे पास वक्त ही कमी है। मैं इसके साथ पूछ रहा हूँ कि उससे क्रेडिट बात करो आपसे, अटेंडेंस शॉर्टेज की कुछ मसला है या अटेंडेंस आपको प्रॉपर करनी है या उसमें भी आपको रिलैक्सेशन है, उस पर भी बताइए प्लीज। मैं आपको बता दूं, अगर आपको क्रेडिट तो डिपेंड करता है नंबर ऑफ द आवर्स, टीचिंग आवर्स, एक क्रेडिट का मतलब है 15 आवर्स ऑफ टीचिंग। ओके, आपको एक तभी क्रेडिट मिलेगा जब आप 15 आवर्स की टीम 15 घंटे को फीस को तो अगर सेंट्रल यूनिवर्सिटी अगर एजुकेशन की बात कर रहा है, 1000 रुपए फीस एक्स क्रेडिट 1000 रुपए, अगर शीत क्रेडिट पारे एमएस अटेंडेंस तो कंपलसरी क्या है उसके हिसाब से, कंपलसरी रेगुलर कोर्स है वहां अटेंडेंस कंपलसरी 75% उसको मैंने कहा ना कि एक क्रेडिट हासिल करने के लिए उसको टीचिंग लर्निंग की 15 आवर्स अगर ये थ्योरी है, अगर प्रैक्टिकल है तो फिर 30 आवर्स होने चाहिए एक क्रेडिट को हासिल करने के लिए। तो 30 आवर्स का इंटरेक्शन होना चाहिए या 15 आवर्स का इंटरेक्शन होना चाहिए टू गेट उस गेट वन क्रेडिट, तो उसमें हमने राडर रखा है कि 70% इसकी अटेंडेंस होनी चाहिए। इसका मतलब है 15 में से 12 बहुत खूब। और मुझे लगता है कि अभी जो आपकी बातों से हमें जो पता चला, हम जो अखज कर पा रहे हैं वो ये कि पढ़ना बहुत आसान हो गया है, बशर्ते कि हम में वो जज्बा हो, पढ़ने का जज्बा हो, इल्म हासिल करने का जज्बा हो और लगन हो, कोई कमी नहीं है। पर्टिकुलरली हम सेंट्रल यूनिवर्सिटी के हवाले से, चूंकि आप हमारे मेहमान हैं आज, ये कहेंगे कि वहाँ पे बहुत सारे ऐसे कोर्सेज हैं जहाँ पे आपको पढ़ने की फ्रीडम है, जहाँ आप अपने कोर्सेज खुद डिवाइस कर सकते हैं। यूनिवर्सिटी की वेबसाइट है www.cuk.ac.in, उसको विजिट करें और वहाँ पे आपको गैलेक्सी ऑफ आइडियाज आ जाएंगे और एवेन्यूज। जोर साहब प्रोग्राम में तशरीफ आवरी के लिए, इन खास बातों को हमारे नाज़रीन के साथ साझा करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका करेंगे। और नाजरीन आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। ये एक घंटा आप बने रहे हमारे साथ, हर सुबह 8 बजे से लेकर 9 बजे तक प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जेएनके पेश होता है। आज के प्रोग्राम से दीजिए मुझे और वसाब जिलानी को इजाजत। अल्लाह हाफिज़।